अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उस्मान इसहाक। आप देख रहे हैं समदानी टीवी। मैं आज मौजूद हूं पीर सैयद मोहम्मद जाफरी करदेदी समदानी साहब के साथ। पिछली वीडियो में हमारे जो टॉपिक्स थे, हमने तफसील से बात की नफ्स पे, हमने तफसील से बात की और जो दूसरे अलम थे, और उसी ही तसलसल को जारी रखते हुए आज हम मज़ीद शादी के साथ दोबारा से उनसे रहनुमाई और इल्मी गुफ्तगू करेंगे, जिससे तमाम इंसानियत की हेल्प हो सके और जो लोग इल्म सीखना, जानना, समझना चाहते हैं, उनके लिए कोई मिशल राह होनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम शादी। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ान मुबारक आपको शादी। खैर मुबारक। अच्छा शादी, आज का हमारा मौजू है मुसलमान से मोमिन तक का सफर। इस पे आप कुछ है ना तफसीली रोशनी डालें और हमें जो इसमें पूरे मौजू में जो खास चीज़ है ना, जो इंसानियत के लिए मुश्किल राह हो। बिल्लाहि समीउल अलीम सुल्तानुल हकीम वजहिल करीम मिनश शैतानिर रजीम मिन नफ़ख़िही व नफ़्सिही व हमज़िही इन्नहु मिन सुलैमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सय्यदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाल्लाह, जो आज आपने ये सवाल किया बहुत बेहतरीन सवाल है। मुसलमान, सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि मुसलमान होता है, लेकिन मोमिन का सफ़र करना पड़ता है, मोमिन बनना पड़ता है। तो कैसे? मोमिन की पहचान मैं करवाना चाहूँगा। हमारे माशरे में मोमिन जो है वो ज़्यादा, आपको पता है कि फ़िरक़ाबाज़ियत में कहा जाता है कि जी मैं मोमिन हूँ, तो ये कहने से मोमिन नहीं बनता। इसके लिए 4 ऐसे सवाल हैं कि जिनका इंसान को पता होना चाहिए। सबसे पहला सवाल ये उसको पता होना चाहिए कि इंसान जो है वो कहाँ से आया है, और इंसान जो है वो किसके ताबे है, और इंसान का काम क्या है। जो ये इंसान है दुनिया पे आया, उसका काम क्या है। और चौथा सवाल कि इंसान ने जाना कहाँ है। तो इंसान जो है वो आलम अरवा से आया है, और इंसान अल्लाह का खलीफा है, और उसका काम है अल्लाह और उसके रसूल की तबलीग करना, मार्केटिंग करना, और उसका कोई काम नहीं है। मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे तफसीलन बताना चाहूँगा कि हम लोग इस दुनिया में पैदा हुए, और पैदा होने के बाद पढ़ाई लिखाई की, और उसके बाद कोई इंजीनियर बन जाता है, डॉक्टर बन जाता है, और कोई प्रॉपर्टी डीलर बन जाता है। बहुत से शोबे हैं, और वो अपने आप को वही समझना शुरू हो जाता है। हालांकि ऐसा नहीं है। जो भी इंसान अपनी स्टडी करता है, अपने आप को निखारता है, वो इसीलिए निखारता है कि बेहतर से बेहतर अलूम को हासिल करके अल्लाह ताला की तबलीग करे, अल्लाह और उसके रसूल की तबलीग करे। अल्लाह ने जो कुरान वारिद किया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलम पर, उसकी तबलीग करे, और उसके अंदर जो अल्लाह के बंदे नबी रसूल आए उनकी तबलीग करे, अल्लाह के बारे में जाने। उस अल्लाह की तबलीग करने के लिए जो भी कोई पेशा वो अपनाता है, जिससे वो अपना रिज़्क माश कमाता है, उससे वो अपना रुतबा कमाता है, तो दर हकीकत वो अल्लाह के काम के लिए वो सारा मामला करे। तो मैं मसलन कोई डॉक्टर बना है, तो असल उसका मकसद ये है कि वो डॉक्टर बन गया है, लेकिन असल वो अल्लाह का खलीफा, ये ना भूल जाए। वो कोई प्रॉपर्टी डीलर बनना है, इंजीनियर बनना है, कोई भी किसी भी फील्ड में गया है, तो उसको ये याद होना चाहिए कि इससे बड़ा रुतबा जो मेरा है दुनिया में आने के बाद, वो मैं अल्लाह का खलीफा हूँ, अल्लाह का बंदा हूँ, और मुझे अल्लाह के बारे में जानना है, सिराते मुस्तकीम पे चलना है, और फिर अल्लाह के बारे में बताना है। अगर किसी इंसान ने दुनिया में आने के बाद अल्लाह ताला को जान लिया, सिराते मुस्तकीम पर चलना शुरू हो गया, समझ गया, और किसी एक इंसान को भी
اس صراط مستقیم میں لے آیا تو اس نے اپنا دنیا میں آنے کا فرض ادا کر دیا۔ اور چوتھے سوال کا جواب، بندے کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے دوبارہ لوٹ کر عالم ارواح میں ہی چلا جانا ہے۔ تو یہ تو آپ لوگوں کو پتہ چل گیا کہ انسان جو ہے وہ خلیفہ ہے، لیکن مومن کیسے بنے گا؟ دیکھیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ معراج پہ گئے اور رب تعالیٰ کا دیدار کیا۔ اس سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، سب پیغمبروں نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی، عرض کیا، ضدیں بھی لگائی، لیکن کسی کو دیدار نہ ہو سکا۔ تو دیدار خاص جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تھا۔ اور جب آپ نے اللہ کا دیدار کیا، اللہ کو دیکھ لیا، اور پھر آپ اس دنیا میں نبوت کے بعد ولایت کو لے کے آئے، جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے، اور وہ صحابہ کرام میں بانٹ دی، جس سے پھر وہ سارے سلاست ہیں۔ جو انسان مسلمان ہونے کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کر لیتا ہے، وہ مومن ہو جاتا ہے۔ مومن کو بالکل ہم اس دائرے میں نہیں لا سکتے کہ نماز، زکوٰۃ، حج، روزہ، سارے معاملات پورے کرنے کے بعد بھی وہ مسلمان ہی ہے۔ مومن وہی ہے کہ جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہچان کی، گویا جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان کی، اپنے رب کی پہچان۔ تو پہچان کا ذکر قرآن پاک میں یہ ہے کہ جس نے اپنے نفس کی پہچان کی، گویا اس نے اپنے رب کی پہچان کی۔ تو اس کو ذرا تھوڑا سا غور و فکر کریں اس بات پہ کہ در حقیقت نفس ہے، اور پھر یہ نفس ہی جو ہے کئی بزرگ حضرات یا لوگ سمجھتے ہیں کہ نفس کو مارے، نفس کے ساتھ لڑے، اور اسی کو کہہ رہے ہیں کہ پہچان کریں اور رب کی پہچان کریں۔ تو یہ ایک ترتیب ہے۔ اس سے پہلے میں ایک حدیث سنانا چاہوں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا، گویا کہ وہ مجھے زندہ حالت میں بھی دیکھے گا۔ جس نے خواب میں دیکھا وہ مجھے زندہ حالت میں بھی دیکھے گا۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ پہچان ہے جو مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر لیتا ہے اپنے پیر و مرشد کے تصرفات سے اور سارے معاملات کر کے، تو گویا جب وہ اس کو قبر میں اتارا جائے گا تو اس کو وہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کروائی جائے گی۔ دیکھے گا وہی جس نے پہلے دیکھا ہوگا۔ جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا، اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہیں نظر آئیں گے۔ تو جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہچان کی، ان کا دیدار کیا، وہی مومن ہے، وہی در حقیقت میں مومن ہے۔ اور پھر یہ میں نے آپ کو نفسوں کے بارے میں بتایا کہ اس کے باقاعدہ نفس اور روح، کئی لوگ جو ہیں وہ نفس اور روح کو سمجھ نہیں پا رہے، بلکہ جو روح ہے اس کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے بھی کہا کہ یہ میرا اذن ہے، اس کے بارے میں زیادہ بات نہ کرو اور تم نہیں جانتے۔ لیکن جن کو ہم علم دیتے ہیں وہ جانتے ہیں اس کے بارے میں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے آج مومن کی پہچان آپ کو بتائی کہ مومن کی پہچان خالصتاً نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے کے بعد انسان مسلمان سے مومن بن جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی پیٹرن نہیں ہے کہ جس کو آپ کوئی پیمانہ نہیں ہے کہ آپ اس کو مومن کہہ سکیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آگے نیکسٹ ہم نفس اور روح کے بارے میں گفتگو کریں گے، اور انشاءاللہ آپ کو یہ سارا معاملہ کیسے مومن بنے گا، سرکار سے کیسے ملاقات کرے گا، وہ بھی بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔